अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरी चची बहुत ही खूबसूरत और हसीन औरत थी, जबकि मेरा चचा एक बिल्कुल मामूली शक्ल सूरत का आदमी था, जिसे शायद कोई भी अपनी बेटी ना देता, क्योंकि ना वो ज्यादा कमाता था, न ही उसके पास कोई खास हुनर था, बल्कि वो तो सारा दिन आवारागर्दी में गुजार देता था। लेकिन फिर भी न जाने क्यों चची ने इसी चचा से पसंद की शादी कर ली थी, और ये बात सारे खानदान वालों के लिए बड़ी ही हैरान कुन और सोचने वाली थी कि इतनी हसीन और जवान लड़की ने एक ऐसे आवारा और नकम्मे आदमी से शादी कैसे कर ली। चूंकि चची ने चचा से कोर्ट मैरिज की थी, इसलिए हमें उनके घर वालों के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं चल सका। अलबत्ता अम्मा अक्सर कहती रहती थी कि जरूर कोई ना कोई राज है जो हमें मालूम नहीं है, वरना ऐसी हसीन और खूबसूरत औरत को भला रिश्तों की कमी कहाँ होती है। और फिर माँ बाप भी कुछ देखभाल कर ही बेटी का रिश्ता देते हैं, लेकिन तुम्हारे चचा ने तो सारी जिंदगी 2 टका भी नहीं कमाया। उनका खर्चा हमेशा तुम्हारे अब्बा ही उठाते आए हैं। ना उन्होंने पढ़ाई वगैरह की, ना ही कोई हुनर सीखा। ऐसे थोड़ी कोई अपनी बेटी दे देता है। मुझे लगता था कि हो सकता है चची ने अपनी मोहब्बत के जोर पर अपने घर वालों को राजी किया हो, या फिर शायद बगैर बताए शादी कर ली हो, क्योंकि ये कोर्ट मैरिज थी और हमारी तरफ से तो कोई भी इस शादी में शरीक नहीं हुआ था। बल्कि एक रात अचानक चचा चची को घर ले आए और हमें यह खुशखबरी सुनाई कि वो शादी कर चुके हैं। उस वक्त दादा दादी का साया सर पर नहीं था, इसलिए कोई भी उनसे ज्यादा सवाल जवाब ना कर सका, और यूं वो अपनी शादीशुदा जिंदगी हमारे ही घर से शुरू कर चुके थे। जब चची रुखसत होकर आई तो उसी दिन अम्मा ने कह दिया था कि ये लड़की 4 दिन से ज्यादा टिकने वाली नहीं है, क्योंकि तुम्हारे चचा के पास एक धेला भी नहीं है, तो वो इसका खर्चा कैसे उठाएगा। लेकिन अम्मा की ये पेशगोई बिल्कुल गलत साबित हुई। चची अभी तक हमारे ही घर में मौजूद थी। सबसे बड़ी बात यह थी कि उनकी शादी को अब 6 महीने होने वाले थे, और चची अपनी मोहब्बत को पूरे दिल से निभा रही थी। ना वो चचा से कभी शिकवा शिकायत करती थी, न ही उनके दरमियान कोई लड़ाई झगड़ा होता था, बल्कि वो खुद ही कुछ ऑनलाइन काम करके घर का खर्चा उठा रहे, जबकि चचा सारी रात घर से बाहर रहते और कभी कभी घर वापस आ भी जाते, तो चची को वो वक्त नहीं देते जिसकी वो हकदार थी। लेकिन हमने फिर भी कभी उनके मुंह से कोई शिकवा नहीं सुना, बल्कि वो हमेशा खुश और मुस्कुराती ही दिखाई देती थी। हाँ, कभी कभी अम्मा जरूर ये कह देती थी कि तुम्हारी चची जानबूझ के खुश रहने का दिखावा करती है, क्योंकि जो लड़कियां पसंद की शादी करके निकलती हैं वो मजबूर होती हैं कि सारी जिंदगी ऐसे ही गुजारें, ना अपना दुख किसी को बता सकती हैं और ना शौहर को कुछ कह सकती हैं। और अम्मा की ये बात सुनकर मैं वाकई हैरान भी होता और परेशान भी। लेकिन मैंने कई बार गौर से चची का चेहरा देखा था, और मुझे हरगिज भी ऐसा नहीं लगा कि उनकी खुशी बनावटी है, बल्कि वो तो हमेशा खूब बन सवर कर रहा करती थी। रोज शाम को अच्छे कपड़े पहनना, खुद को संवारना, पूरे घर में गुनगुनाते फिरना उनकी आदत थी। ऐसा हरगिज नहीं लगता था कि वो दिल ही दिल में नाखुश हैं या फिर महज खुश रहने का ढोंग रचाती हूँ। कई बार मैंने बिना किसी आहट के उनके पोर्शन में कदम रखा, लेकिन फिर भी कभी उनकी आंखों में आंसू न देखे, न ही कभी परेशान हाल पाया। हम ऊपर वाले हिस्से में रहते थे, जबकि चचा और चची नीचे वाले पोर्शन में मुकीम थे। मैं जब भी किसी काम के सिलसिले में नीचे जाता तो चची बड़ी मोहब्बत और मुस्कुराहट के साथ मेरा इस्तकबाल करती, हाल अहवाल पूछती, और अक्सर तो जिद करके मुझे खाने की मेज पर अपने साथ बिठा लेती। इसलिए मुझे तो चची में कोई बुराई दिखाई ना देती थी। हकीकत ये थी कि किसी को भी
उनमें कोई खामी नजर नहीं आती थी, मगर हर कोई ये जानने के लिए बेचैन रहता था कि आखिर ये कैसी अंधी मोहब्बत है जिसने चची को चचा जैसे शख्स से शादी करने पर आमादा कर दिया। वो खुद नौकरी भी कर रही हैं, घर का खर्च भी उठाती हैं, फिर भी चचा के अजीबो गरीब रवैये और बेराह रवी के बावजूद उनके साथ मुतमईन और खुश हैं। रफ्ता रफ्ता मैंने भी दिल ही दिल में ये बात मान ली कि या तो मोहब्बत वाकई अंधी होती है या फिर ये चची की अच्छी परवरिश और मजबूत तरबियत थी कि उन्होंने अपनी शादी को पूरी दिलजमी और मोहब्बत के साथ अपनाया। अभी उनकी शादी को 6 महीने ही गुजरे थे कि एक शाम जब मैं नीचे उनके पोर्शन में गया तो देखा डाइनिंग टेबल पर एक नहायत हसीन और कमउम्र लड़की बैठी मज़े से खाना खाने में मसरूफ थी। मैं उसे हैरत और तजस्सुस के साथ देखने लगा, क्योंकि वो न सिर्फ बेइंतहा खूबसूरत थी बल्कि अपने गिरदो पेश से भी यकसर बेपरवाह थी। ना उसे अपने दुपट्टे का ख्याल था, ना लिबास की परवाह। वो तो बस अपने ही दुनिया में मगन बड़े शौक से खाना खाने में मसरूफ थी, और मेरी नज़रें उसकी दिलकशी पर आकर थम सी गईं। उसी लम्हे पीछे से चची आ गई और हंसते हुए बोली, अरे तनवीर, यहाँ क्यों खड़े हो? आओ डाइनिंग टेबल पर बैठ जाओ, मैंने तुम्हारी पसंद का चाइनीज़ बनाया है। चची की बात सुनते ही मैं जल्दी से बैठ गया, मगर मेरी नज़र उस लड़की से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी, जो अभी भी खाने ही में मसरूफ थी। उसने बस एक बार सरसरी सी नज़र से मुझे देखा और फिर दोबारा से अपने खाने पर झुक गई। चची ने जब मेरी नज़रें महसूस की तो मुस्कुराकर कहने लगी, ये मेरी छोटी बहन हूरिया है, चंद दिनों के लिए हमारे साथ रहने आई है। साथ ही फौरन दुपट्टा उठाकर उसके शानों पर डाल दिया, जैसे उसकी बेपर्दगी को ढांप लेना चाहती हूँ। साथ ही खफगी से उसे घूरा भी, लेकिन वो फिर भी उसी लापरवाही और बेनियाजी के आलम में बैठी खाने पर टूटी हुई थी, जैसे उसे किसी की मौजूदगी की परवाह ही न हो। तब मुझे समझ में आया था कि वो लड़की इतनी दिलकश क्यों है। अगर चची बड़ी होकर भी इतनी खूबसूरत थी तो जाहिर सी बात है कि उनकी बहन तो अभी जवान और कम उम्र थी। चची ने उसे दोबारा तंबिया की और कहा, हूरिया, कम अज कम सलाम दुआ तो कर लिया करो, तुम्हें तो खाने के सिवा कुछ सूझता ही नहीं। ये तनवीर है, मेरे जेठ का बेटा, ये सब ऊपर वाले पोर्शन में रहते हैं। उस पर हूरिया ने जबरदस्ती की एक मसनूई मुस्कुराहट चेहरे पर सख्ती से सजाई थी और फिर दोबारा से खाने में मगन हो गई थी। फिर चच्ची ने जरा सा मुस्कुरा के सर झटका और कहने लगी, बुरा ना मनाना तनवीर, हूरिया भी कम उम्र है ना, इसलिए कुछ लापरवाही और लाउबालीपन सा है इसमें। अम्मा ने इसी वजह से इसे मेरे पास भेजा है ताकि यहाँ रहकर घरदारी सीख ले, खाना पकाने और दूसरे कामों में हाथ बटा ले। फिर जब ये ज़रा संभल जाएगी तो हम इसके लिए रिश्ता देखेंगे। मेरी अम्मा अक्सर बीमार रहती हैं, इसलिए वो चाहती हैं कि हूरिया की शादी जल्दी हो जाए। ये पहली बार था कि चची ने खुलकर अपने घर वालों का जिक्र किया था, वरना इससे पहले हमें उनके बारे में ज़्यादा कुछ मालूम न था। चची ने मेरे लिए भी खाना निकाला और प्लेट मेरे सामने रख दी। मैं खामोशी से बैठकर खाना खाने लगा, मगर मेरा ध्यान बार बार हूरिया की तरफ ही जा रहा था। वो ना सिर्फ बेहद हसीन और दिलकश थी, बल्कि हद से ज़्यादा बेनियाज भी दिखाई देती थी, जैसे उसे इर्द गिर्द की किसी बात से कोई सरोकार न हो। उसे ये भी परवाह नहीं थी कि मैं भी उसी मेज़ पर बैठा हूँ। वह सुकून से खाना खाती रही और फिर बिना कुछ कहे चुपचाप अपने कमरे की तरफ चल दी। मेरी नज़रें उसके पीछे ही लगी रहीं। उसने बहुत तंग लिबास पहन रखा था, जिसमें उसकी नाजुक कमर और गहरे गले से झलकती सफ़ेद रंगत मेरी आंखों का मरकज़ बनी हुई थी।
شاید آج پہلی بار میں نے کسی لڑکی کو اس نظر سے دیکھا، لیکن اس میں کچھ ایسا تھا کہ میں چاہ کر بھی نگاہیں نہ ہٹا سکا۔ ہو سکتا ہے یہ اس کے بے پرواہ انداز تھا، یا پھر لباس کی وہ فٹنگ کہ دل و دماغ بس اسی کے گرد گردش کرتے رہے۔ اس کے کمرے میں جاتے ہی میرے منہ سے بے اختیار سوال نکل گیا، چچی یہ حوریہ کتنے دن رہنے والی ہے؟ وہ مسکرا کے بولی، جب تک یہ سارے گھر کا کام کاج اچھی طرح نہ سیکھ لے تب تک میرے پاس ہی رہے گی۔ اماں کی تو ایک نہیں سنتی، اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ کسی اچھی جگہ اس کی شادی کر دیں۔ ان کی بات سن کر میں نے اسبات میں سر ہلایا اور وہاں سے نکل آیا۔ دوست کے گھر جاتے ہوئے راستے بھر میرا ذہن حوریہ کے خیالوں میں الجھا رہا۔ اس کی معصوم صورت، اس کی سادہ مسکراہٹ اور وہ بے نیازی بار بار آنکھوں کے سامنے آ جاتی تھی۔ میں کوئی بدنیت انسان نہیں تھا، مگر اتنی حسین شکل کو دیکھنے کے بعد دل کا بہک جانا شاید فطرت کی بات ہے۔ مخالف جنس کی کشش کبھی کبھی دل پر ایسی گرفت کر لیتی ہے کہ انسان خود کو اس خیال سے نکال نہیں پاتا، اور میرا ذہن بھی بار بار اسی کی طرف بھٹکتا رہا۔ مجھے یہ سوچ بھی آئی کہ اگر چچی جیسی خوش اخلاق، سلیقہ مند اور حسین عورت ہمارے نکمے اور آوارہ چچا کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہے تو حوریہ جیسی لڑکی کو تو یقیناً کوئی اچھا جیون ساتھی مل ہی جائے گا۔ یہ خیال آتے ہی میرے ہونٹوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ جب میں اسلم کے گھر پہنچا اور یوں ہی باتوں باتوں میں حوریہ کا ذکر کیا تو وہ فوراً اچھل پڑا اور کہنے لگا، واہ یار، تیرے گھر تو حسن کی مہرت آئی ہوئی ہے اور تو یہاں بیٹھا ہے۔ تجھے تو چاہیے تھا کہ اس سے بات چیت کرتا، اگر کچھ دن ہی رہنے آئی ہے تو ذرا دل لگی کر ہی لیتا۔ اس کی بات سن کر میں چونک گیا اور فوراً بولا، پاگل ہو گیا ہے کیا؟ وہ چچی کی بہن ہے، اگر اماں کو خبر ہو گئی تو جانتا ہے کتنے جوتے پڑیں گے، اور پھر چچی کی نظروں میں میرا جو اچھا تاثر ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ وہ میرے بارے میں کیا سوچیں گی؟ میری بات سن کر اسلم زور سے ہنس پڑا اور بولا، ارے واہ کیا بات ہے یار، پاگل انسان 20 سال کا ہو گیا ہے اور ابھی بھی اماں کی چپل سے ڈرتا ہے۔ ذرا سی دل لگی کرنے میں کیا برائی ہے؟ اسے محبت کے جال میں پھنسا لے، کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہوگی، اور پھر ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے عشق مشوقی تو اور بھی آسان ہو جاتی ہے۔ دیکھ مجھ کو، میں نے کیسے اپنی خالہ کی بیٹی کو قابو میں کیا ہوا ہے۔ یہ کہہ کر وہ پھر زور سے ہنسا اور اس کی باتیں میرے دل میں اترتی چلی گئیں، اور میرے ذہن میں یہ بھی خیال آنے لگا کہ آخر کیوں نہ جب تک حوریہ یہاں ہے میں بھی تھوڑی بہت دل لگی کر لوں۔ میں نے آج تک کسی بھی لڑکی سے کوئی چکر نہیں چلایا تھا۔ اماں کی سختی اور ابا کی ڈانٹ ڈپٹ کے ڈر سے ہمیشہ پیچھے ہٹ جاتا تھا، لیکن اب تو لڑکی گھر میں ہی موجود تھی۔ چچی کے پورشن میں میرے آنے جانے پر بھی کوئی پابندی نہیں تھی، اور نہ ہی اماں نے کبھی روکا تھا، بلکہ چچی کو بھی میرا وہاں آنا جانا برا نہیں لگتا تھا۔ کئی بار تو میں بلا وجہ ہی ان کے ساتھ بیٹھ جایا کرتا تھا۔ اسی لیے اسلم کی بات دل کو لگی اور حوریہ کا سراپا بار بار میری آنکھوں کے سامنے لہرانے لگا۔ اتنی حسین لڑکی کے ساتھ وقت گزارنے کی خواہش تو کسی کے بھی دل میں جاگ سکتی ہے، اور مجھے تو وہ گھر ہی میں میسر تھی، لیکن میں نے اپنے دل کی کیفیت ظاہر نہ کی۔ دوست کے ساتھ وقت گزار کے جب رات 9 بجے کے قریب گھر واپس آیا تو سوچنے لگا اب کھانے کا کیا ہوگا۔ مجھے معلوم تھا اماں کھا چکی ہوں گی اور ہمیشہ کی طرح اب مجھے کچھ نہ دیں گی۔ اماں کا یہ اصول تھا کہ سب لوگ ایک ساتھ کھائیں تاکہ باورچی خانہ ایک ہی بار سمیٹا جائے۔ انہیں رات کو گندے برتن رکھنا سخت ناپسند تھا، اور اب تو کافی وقت ہو چکا تھا، اس لیے مجھے یقین تھا
کہ اماں برتن دھو دھلا کر اپنے کمرے میں جا لیٹی ہوں گی۔ میں انہی سوچوں میں گھر میں داخل ہوا تو نیچے والے پورشن سے چچی نے آواز دی، ارے تنویر، اب آئے ہو؟ تمہاری اماں تو ہرگز بھی کھانا نہیں دیں گی۔ ان کے لہجے میں شرارت تھی اور ہونٹوں پر مسکراہٹ۔ ان کی بات سن کر میں تھوڑا شرمندہ سا ہو گیا اور ہلکی آواز میں بولا، جی چچی، آپ کو تو پتا ہے نا، اب یا تو خود ہی کچن میں جانا پڑے گا یا پھر بھوکا ہی سونا پڑے گا۔ وہ مسکراتے ہوئے میرے قریب آئیں اور کہنے لگیں، تم ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھو، میں کھانا لگا دیتی ہوں، ساتھ ہی کھا لیتے ہیں۔ ان کی بات سن کر میں اور بھی جھجک گیا، کیونکہ دوپہر کو بھی میں ان کے ساتھ ہی خوب کھایا تھا۔ اسی لیے انکار کرتے ہوئے کہا، نہیں چچی، میں خود ہی اماں کو منا لیتا ہوں۔ وہ فوراً بولی، اب اپنی اماں کو نہ جگاؤ، تمہیں تو پتا ہے نا وہ کتنی جلدی جاگ جاتی ہیں اور انہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، دوائی کھا کے سوئی ہوں گی، میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ ویسے بھی تمہارے چچا تو ساری رات گھر سے باہر ہی رہتے ہیں اور میں اور حوریہ اکیلی ہیں، تم ہمارے ساتھ ہی کھا لو۔ اور ہاں، آج رات کا کھانا حوریہ نے بنایا ہے، پہلی بار اس نے کچھ پکایا ہے۔ اماں نے اسے میرے پاس بھیجا تھا تاکہ کچھ سیکھ لے، مگر اس نے سب یوٹیوب سے دیکھ کے بنایا ہے۔ آؤ تم بھی چکو اور دیکھتے ہیں کیسا ذائقہ بنا ہے۔ مجھ سے باتیں کرتے کرتے چچی نے اچانک حوریہ کو آواز دی، جلدی آؤ اور میرے ساتھ کھانا لگاؤ، تم یہاں کام سیکھنے آئی ہو، ٹی وی دیکھنے نہیں۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے برتن لگانے لگے۔ کچھ ہی دیر بعد حوریہ کمرے سے نکلی، دوپٹے سے بے نیاز، ہاتھ میں موبائل، کانوں میں ہینڈ فری، اپنے خیالوں میں کھوئی ہوئی۔ اس نے میری طرف دیکھا تک نہیں۔ یہ شاید اسے اندازہ ہی نہ تھا کہ میں رات کے وقت بھی چچی کے حصے میں آ سکتا ہوں۔ گنگناتی ہوئی وہ باورچی خانے میں چلی گئی اور جب چاولوں کی ٹرے لے کر واپس آئی تو اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ اچانک اس کے چہرے پر حیرانی اور شرمندگی چھا گئی۔ وہ اکلاتی ہوئی بولی، آپ یہاں؟ میں نے بغور اس کی طرف دیکھا۔ اس کی معصومیت اور حسن دل کو چھو لینے والا تھا اور اس کا لباس اس کے وجود کے ہر نقش کو نمایاں کر رہا تھا۔ شاید اسے بھی میری نظروں کی تپش محسوس ہوئی تھی، اس لیے وہ فوراً کمرے کی طرف دوڑ گئی اور پھر کچھ دیر بعد لوٹی تو اس بار اس نے دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا۔ اس کے اس معصومانہ انداز نے میرے دل کو اور زیادہ اپنی طرف کھینچ لیا تھا، یا یوں کہہ لیں کہ مائل کر لیا تھا۔ چچی میرے سامنے بیٹھی تھی۔ انہوں نے میری پلیٹ میں کھانا ڈالا اور کہا، چکھو تو بتاؤ حوریہ نے کیسا بنایا ہے۔ میں نے نوالا منہ میں ڈالا تو حیرت ہوئی، کھانا کافی مزیدار تھا۔ میں تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا۔ چچی نے ہنستے ہوئے کہا، جھوٹی تعریف نہ کرو۔ لیکن جب انہوں نے خود چکھا تو وہ بھی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئیں۔ حوریہ کے چہرے پر خوشی اور مسکراہٹ تھی، وہ بھی ہمارے ساتھ کھانے میں شامل ہو گئی اور میں بار بار اس کی طرف نظر اٹھا لیتا۔ لہذا کھانا کھانے کے بعد جب چچی برتن سمیٹنے باورچی خانے میں گئیں تو میں نے موقع پا کر حوریہ سے بات چیت کرنا شروع کر دی۔ جلد ہی گفتگو آگے بڑھ گئی اور جب میں نے محسوس کیا کہ وہ آہستہ آہستہ میرے ساتھ بے تکلف ہو رہی ہے تو میں نے بھی بات کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے اس کی پسندیدہ فلموں اور گانوں کے بارے میں پوچھا، اور جب اس نے اپنی پسند بتائی تو میں نے بھی جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ یہ سب میری بھی فیورٹ ہیں۔ پھر باتوں ہی باتوں میں اسے اپنے ساتھ مووی دیکھنے کے لیے راضی بھی کر لیا۔ ہم نے چچی کے لاؤنج میں فلم لگا لی، چچی کو بھی بلا لیا تھا، لیکن انہوں نے تھکن کا بہانہ بنا کر کمرے کا رخ کر لیا، یعنی اب میں اور حوریہ اکیلے تھے۔ فلم بہت اچھی تھی، جس میں کچھ رومانٹک مناظر بھی تھے جن پر وہ بار بار شرمندہ سی ہو جاتی، مگر میں اسے یہ احساس دلاتا رہا کہ یہ سب بالکل معمول کی بات ہے۔ باتوں کے ساتھ ساتھ میں نے بہانے سے کئی بار اس کے ہاتھ کو چھوا اور اس کے بدلتے رنگ دیکھ کر
अंदर ही अंदर लुत्फ अंदोज होता रहा। हैरत की बात तो ये थी कि मेरे बार बार ऐसा करने के बावजूद भी उसने मुझे टोका तक नहीं था। बस यूं जाहिर करती रही जैसे फिल्म में ही मगन हो। वो मुस्कुराकर मेरे साथ बातें करती रही और वक्त कैसे गुजरा पता ही न चला। फिल्म खत्म हुई तो मैं अपने पोर्शन में वापस लौट आया। लेकिन ये रात मेरी जिंदगी की पहली यादगार रात बन गई थी। पहली बार मैंने किसी लड़की के साथ बैठकर फिल्म देखी थी, हंसी मजाक किया था और पहली बार किसी को इस तरह छुआ था। अगली सुबह अम्मा ने मेरे कान पकड़ लिए और पूछा कि बता, रात कहाँ था तू? तेरा इंतजार करते करते मैं सो गई थी। उन्हें शायद ये खबर ना थी कि मैं नीचे बैठा रहा था, इसलिए मैंने भी बात छुपा ली और कहा, अम्मा मैं दोस्त के घर गया हुआ था और वहीं से खाना खा के आया था। आपको परेशान करना मुनासिब नहीं समझा, इसलिए सीधा कमरे में जाके सो गया। अम्मा गुस्से में बोली, वक्त पर घर आया करो। मैंने फौरन सर हिला दिया। फिर जाते जाते वो पलटकर मेरे करीब आई और संजीदगी से बोली, नीचे तुम्हारी चची की बहन आई हुई है, जब तक वो यहाँ है कोशिश करना चची के पोर्शन में कम जाओ। जवान जहान बच्ची है, ऐसे तुम्हारा बार बार वहां जाना कुछ मुनासिब नहीं लगता। वैसे भी हम उनके खानदान को ज्यादा नहीं जानते। कभी कभी मुझे डर लगता है कि बुरा वक्त आने में देर नहीं लगती। ऐसा ना हो बिला वजह तुम्हारी चची की बहन की वजह से हमारी इज्जत पर कोई हर्फ आ जाए। देखने वाला तो यही कहेगा ना कि घर में एक जवान लड़के के साथ साथ एक जवान लड़की भी रहती है, इसलिए तुम उनके पोर्शन का रुख जरा कम ही किया करो, बिलखसूस जब तक उनकी बहन यहां पे है। ये कह के अम्मा वापस चली गई और मैं सोच में पड़ गया। मेरा तो इरादा था कि हूरिया से दोस्ती करूंगा, दिल लगी करूंगा, लेकिन अम्मा ने पहले ही एक लकीर खींच के मुझे मेरी हदूद बता दी थी। मैंने अम्मा के साथ नाश्ता किया, फिर कॉलेज के लिए निकलने लगा। लेकिन नीचे पहुंचते ही चची ने खुद ही मुझे आवाज लगा दी। बिरोनी दरवाजे से पहले ही उनका लाउंज और डाइनिंग एरिया पड़ता था। वो वहीं बैठी हुई थी। मैं फौरन जी कहकर उनके पास आ गया। कहने लगी, कॉलेज से वापसी में मुझे कुछ सामान ला दोगे? मैंने हाँ में सर हिलाया। चची ने फौरन ही एक लंबी फहरिस्त मुझे पकड़ा दी। कहने लगी, वो हूरिया खाना बनाना सीख रही है ना, रोज ही कुछ ना कुछ चाहिए होगा। तुम्हें अपने चचा का तो पता ही है, रात भी 4 बजे आए थे और अभी तक सो रहे हैं। दोपहर को उठेंगे और फिर निकल जाएंगे। मुझे भी अपने बहुत से काम करने होते, इसलिए तुम बस आते हुए ये सौदा ले आना। चची ने नए नवेले 1000 के नोट निकाल के मेरे हाथ में पकड़ाए, साथ में लिस्ट भी पकड़ा दी। मैंने पैसे वापस किए। मैंने कहा, चची पैसे दे के मुझे शर्मिंदा न करें, मैं ले आऊंगा। चची कहने लगी कि ये तो रोज रोज का खर्चा है, तुम कब तक करोगे, इसलिए खामोशी से पैसे रख लो। फिर मैं घर से निकल गया। इस सारी लिस्ट में काफी महंगी महंगी चीजें थी। मैंने कॉलेज से वापसी में वो सब खरीदी, चची को दी। वो कहने लगी, 2 घंटे बाद खाना रेडी हो जाएगा, तुम लंच के लिए आ जाना। मैंने इनकार किया। मैंने कहा, अम्मा को पता चला तो बहुत गुस्सा करेंगी। चची सोच में पड़ गई। कहने लगी, अच्छा फिर ऐसा करते हैं, रात को खाना बना लेते हैं, तुम डिनर पे आ जाना। और मैंने हामी भर ली, क्योंकि डिनर तक अम्मा मेरा कभी इंतजार नहीं कर पाती। और फिर उस रात मैं जानबूझ के देर से आया, चची के पास ही डिनर किया। खाना वाकई बहुत मजेदार था। चची खाना खाते ही ये कहकर अपने कमरे में चली गई कि मुझे बिल्कुल भी डिस्टर्ब न करना, मैं दवाइयां लेके सो रही हूं। ये ताकीद उन्होंने हूरिया को की थी, लेकिन इस बात ने मेरे कान खड़े कर दिए थे। रात के तकरीबन 10 बज रहे थे। मेरे अम्मा अब्बा गहरी नींद सो चुके थे और अब चची भी नींद की दवा लेकर सोने जा रही थी। चचा रात के 4 बजे से पहले
گھر نہیں لوٹتے تھے، اور یہی موقع تھا جب میں حوریہ کے ساتھ آرام سے وقت گزار سکتا تھا۔ چچی کے جانے کے بعد میں نے خود ڈائننگ ٹیبل سمیٹی اور حوریہ جو برتن دھونے کھڑی ہوئی تھی اس کے پاس ہی کھڑا ہو گیا۔ وہ ساتھ ساتھ مجھ سے باتیں کر رہی تھی، مووی کا پوچھ رہی تھی، لیکن میں نے کہا آج موسم بہت اچھا ہے، مووی نہیں دیکھیں گے بلکہ چھت پہ چلیں گے۔ یہ سن کے وہ راضی ہو گئی، اسے بھی شاید کھلی ہوا میں جانے کا شوق ہو رہا تھا۔ برتن دھوتے ہوئے اس کے ہاتھ گندے تھے، دوپٹہ بار بار شانوں سے ڈھلک کے نیچے گر رہا تھا، اس لیے میں نے آگے بڑھ کے اس کو دوپٹہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور ایک طرف رکھ دیا۔ برتن دھوتے ہوئے ان فارمیلٹیز کی کیا ضرورت ہے؟ میں کوئی غیر تھوڑی ہوں۔ میں نے جان بوجھ کے اسے چھیڑا تھا۔ اس نے شرما کر نظریں چرا لی تھی، پھر اس کے کچھ بال اس کے چہرے پہ جھول کر اسے تنگ کر رہے تھے۔ میں نے آہستگی سے اپنے ہاتھوں سے ان بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے خود کو اس کے تھوڑا سا نزدیک کیا تھا۔ میری سانسیں اس کے چہرے کو چھو رہی تھیں اور اس کے چہرے پر گھبراہٹ کے تاثرات نظر آ رہے تھے۔ مجھے یہ سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ وہ برتن دھو کے فارغ ہوئی تو میں اسے چھت پہ لے گیا۔ میرا ارادہ اس کے ساتھ کچھ پیار محبت سے وقت گزارنے کا تھا، لیکن چھت پہ پہنچ کے سردی نے ہمارا استقبال کیا اور میں خود ہی اس کے قریب ہو گیا۔ جان بوجھ کے رومانٹک قسم کی باتیں کرنے لگا۔ پھر باتیں کرتے کرتے میں نے اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا۔ وہ بھی جیسے اسی لمحے کی منتظر تھی، فوراً ہی میرے بازوؤں میں سما گئی اور میں نے چھت پر پڑی چارپائی پر اسے لٹا دیا۔ اس سے پہلے کہ میں اس پر محبت نچھاور کرتے ہوئے مزید بہکتا، مجھے سیڑھیوں پہ کسی کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں نے جلدی سے حوریہ کو چارپائی کے نیچے چھپا دیا اور میں خود چارپائی کے اوپر بیٹھ گیا۔ سیڑھیاں چڑھ کے آنے والا کوئی اور نہیں بلکہ میری اماں تھی، جو آنکھیں پھاڑے حیرت سے مجھے دیکھے جا رہی تھی۔ تو اتنی رات کو یہاں کیوں بیٹھا ہے؟ دماغ خراب ہو گیا ہے کیا تیرا؟ تو سارے گھر میں نظر نہیں آیا تو تجھے ڈھونڈتی ہوئی یہاں چلی آئے۔ سردی دیکھیے کتنی، چل نیچے۔ اماں میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے کھینچتی ہوئی میرے کمرے میں لائیں اور پھر غصہ کرتے ہوئے کہنے لگی، الٹی سیدھی حرکتیں نہ کیا کر، سردی لگ گئی تو مصیبت ہو جائے گی، سو جا آرام سے۔ اماں نے مجھے بستر پہ لٹا کے میرے اوپر کمبل ڈالا اور 2-4 باتیں سناتی ہوئی کمرے سے نکل گئی اور میں بالکل حیران رہ گیا۔ اماں تو کبھی 9 بجے کے بعد اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلتی تھی، پھر اتنی رات کو چھت پر اچانک کیسے آ گئی؟ میں سوچنے لگا حوریہ نہ جانے کہاں ہوگی۔ میرے پاس اس کا نمبر بھی تھا۔ میں نے اسے میسج کیا تو تھوڑی دیر بعد جواب آیا، میں واپس نیچے آ گئی ہوں۔ وہ ناراض بھی تھی کہ میں نے اس طرح اسے سردی میں چارپائی کے نیچے ہی چھوڑ دیا۔ میں نے اس سے معذرت کی اور کہا پتہ نہیں اماں کیسے اوپر آ گئیں، لیکن اگلی بار ایسا نہیں ہوگا۔ میرے منانے پہ وہ مان بھی گئی، لیکن اگلی صبح میرے ہوش اڑا دینے کے لیے کافی تھی۔ اماں نے بتایا کہ ہمارے گھر کے دروازے پر پولیس آئی ہے۔ میں بستر پہ اٹھ کے بیٹھا۔ اماں خود بھی بہت پریشان نظر آ رہی تھی، کہہ رہی تھی پتہ نہیں تمہارے چچا چچی نے ایسا کیا کیا ہے جو پولیس آ گئی ہے، جاؤ جا کے پتہ کرو، تمہارے ابا کو ابھی میں نے نہیں بتایا۔ میں فوراً نیچے اتر کے دروازے پہ گیا، دیکھا کہ پولیس حوریہ کے بارے میں پوچھ تاچھ کر رہی تھی اور اس کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ مجھے دیکھ کے پولیس والوں نے مجھ پہ بھی نظریں جما دیں، اشارے سے مجھے اپنے پاس بلایا، کہنے لگے تمہارا بھی حوریہ سے کوئی تعلق ہے یا نہیں؟ یہ سن کر میرے تو چھکے چھوٹ گئے۔ اتنے میں پیچھے سے میری اماں چلی گئی، کہنے لگیں بھائی ہمارا ان سب باتوں سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میرے بیٹے کو زبردستی کسی معاملے میں نہ گھسیٹیں، ہم منہ پر رہتے ہیں۔ اماں نے مجھے پیچھے کرتے ہوئے خود کو آگے کیا اور پولیس والا
अम्मा को देख के थोड़ा चुप हो गया। फिर वो चची से इसरार करने लगा कि हुरिया कहाँ है, आप बता दें। लेकिन चची के मुंह पे ताला लगा हुआ था। कुछ देर तक पुलिस वाले शराफत से पूछते रहे, लेकिन फिर उन्होंने लेडी पुलिस ऑफिसर को बुलवाया और फिर उन्हें अंदर तलाशी के लिए भेज दिया। मैं और अम्मा खामोशी से एक तरफ खड़े थे, समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर मामला क्या है, जबकि चची पुलिस वालों के पीछे घूमती फिर रही थी और कह रही थी कि हुरिया रात को ही चली गई थी, वो यहाँ पे नहीं है। लेकिन पुलिस वालों ने एक एक कोना छाना और चची के कमरे की अलमारी में से हुरिया को ढूंढ निकाला। मैं और अम्मा तो ये देख के हैरान थे कि चची ने झूठ बोला था और हुरिया उनके कमरे में मौजूद थी। पुलिस हुरिया को गिरफ्तार कर रही थी। चचा हैरान परेशान से खड़े थे, उन्हें भी किसी बात की कोई खबर नहीं थी, जबकि चची के मुंह पे ताला लगा हुआ था। मैंने चची से पूछा कि ये सब क्या माजरा है, पुलिस हुरिया को क्यों गिरफ्तार कर रही है? लेकिन चची ने कोई जवाब न दिया, जबकि चचा गुस्से से बोल उठे कि इसकी बहन ने ऐसा कारनामा किया है कि आज हम सबको जिल्लत और रुसवाई सहनी पड़ रही है। मैंने हैरत से चचा की तरफ देखा, जो मुसलसल गुस्से में चची को घूर रहे थे और कह रहे थे, आज तक मैंने तुम्हारी हर गलती पर पर्दा डाला, लेकिन यही मेरी सबसे बड़ी कमजोरी थी। देखो, आज हमारी इज्जत खाक में मिल गई। सारा मोहल्ला हमारी तरफ उंगलियां उठा रहा है और चैमगोइयां कर रहा है कि हमारे घर के दरवाजे पर पुलिस क्यों आई। मेरे बाप ने तमाम उम्र इज्जत कमाई, मेरे बड़े भाई का पूरे मोहल्ले में रोब और वकार है, लेकिन तुमने अपनी हरकतों से वो सब कुछ पल भर में खाक में मिला दिया। काश मैंने तुम्हारी हर हरकत पर पर्दा ना डाला होता तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। मैंने चचा से पूछा कि हुआ क्या है, ये सब तो बताएं। तो वो गुस्से से कहने लगे, इसकी बहन ने कई लड़कों को मोहब्बत के जाल में फंसाकर उनसे पैसे बटोरे, सबसे शादी के वादे किए, और जब चंद लड़कों ने जबरदस्ती शादी के लिए दबाव डाला तो ये उन सब से छुपकर हमारे घर पनाह लेने आ गई। मुझे पहले इस बात की खबर नहीं थी, लेकिन इतना अंदाजा जरूर था कि इसकी बहन के यहाँ आने के पीछे जरूर कोई ना कोई राज पोशीदा है, और शादी से पहले तेरी चची के कारनामे भी कुछ ऐसे ही हुआ करते थे, इसीलिए इसका कहीं रिश्ता नहीं हो रहा था और आखिरकार इसके घर वालों ने इसे मेरे गले डाल दिया। मगर शादी के बाद भी इसकी आदतें ना बदलीं, बल्कि इसके दूसरे मर्दों से ताल्लुकात रहे, और अब इसकी बहन ने भी यही रास्ता इख्तियार कर लिया है। चचा की ये बातें सुनकर मेरे तो कदमों तले जमीन निकल गई थी और फौरन ठटक गया था कि कहीं मैं भी हुरिया का न्याय शिकार तो नहीं था। मैंने चची की तरफ देखा तो वो नजरें चुराकर खामोश हो गई और उनके अंदाज से साफ जाहिर था कि दोनों बहनें मिलकर मुझे अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर रही थी। मैंने दिल ही दिल में शुक्र अदा किया कि पिछली रात ऐन वक्त पर अम्मा आ गई और उनकी दुआओं के हसार ने मुझे एक बड़ी आजमाइश से बचा लिया, वरना शायद मैं भी उनकी ब्लैक मेलिंग का निशाना बनता और वो मुझसे भी पैसे निकलवाने की कोशिश करती। जब ये सारा मामला अम्मा को पता चला तो वो कानों को हाथ लगाकर कहने लगी कि मैंने पहले ही कहा था, कोई अपनी बेटी यूं ही किसी को नहीं देता, जरूर इसके पीछे कोई ना कोई बात है, और इसीलिए मैंने तुम्हें नीचे के चक्कर काटने से मना किया था। मैं शर्मिंदगी से सर झुकाकर खड़ा रहा। चचा ने उसी वक्त गुस्से में चची को घर से निकाल दिया और वो अपने मैके वापस चली गई। चची के जाने के बाद हमें असल हकीकत का पता चला था कि वो कोई नेक या जायज काम नहीं कर रही थी, बल्कि वो रात भर गैर मर्दों से फोन पर बातें करती रहती थी, मोहब्बत के नाम पर उन्हें बेवकूफ़ बनाती और बदले में उनसे रकम वसूल करती, कभी मोहब्बत के झूठे वादों के बहाने तो कभी ब्लैकमेल करके अपने मतलब पूरे करती।
آہستہ آہستہ ان کے کالے کرتوت سب کے سامنے کھلنے لگے اور ہمیں یہ یقین کرنا مشکل ہو گیا کہ کوئی عورت اس قدر گھناؤنی حرکتیں بھی کر سکتی ہے۔ میں یہ سوچ کر کانپ اٹھا کہ اگر میں حوریہ کے جال میں پھنس جاتا اور وقت پر اس کی حقیقت سامنے نہ آتی تو میرا کیا حال ہوتا۔ شاید وہ مجھے بھی تباہ و برباد کر دیتی، لیکن قصور صرف ان دونوں کا نہیں تھا، قصور میرا بھی تھا، کیونکہ میں نے اپنی نیت خراب کی، اپنی خواہشات کو قابو نہ کیا اور غلط راستے پر قدم رکھنے کی کوشش کی۔ مجھے اسی وقت احساس ہو گیا تھا کہ انسان کی چھوٹی سی لغزش بھی کتنی بڑی بربادی کا سبب بن سکتی ہے۔ میں نے اللہ کے حضور سچی توبہ کی اور دعا کی کہ وہ ہمیں ایسے گناہوں سے محفوظ رکھے اور ہماری مغفرت فرمائے۔ کچھ ہی عرصے کے بعد چچا نے بھی حتمی فیصلہ کر کے چچی کو ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی سے الگ کر دیا۔